नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट इस्लामिक इंफॉर्मेटिव चैनल से मैं हूँ शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ज़िलहज्जा के पहले अशरे में कुर्बानी करने वाले का बाल और नाखन ना काटने का हुक्म और इसकी हिकमत। ये एक सवाल है जो कि एक भाई ने पूछा है। वो कहते हैं कि कुर्बानी करने वाले शख्स के लिए ज़िलहज का चांद नज़र आने से लेकर कुर्बानी का जानवर ज़िबा होने तक नाखून और बाल वगैरह ना काटना मुस्तहब है। इसकी हिकमत और वजह क्या है? बराह करम जवाब से जल्दी मुस्तफीद फरमाएं ताकि इस अशरा के इन अय्याम में इस हुक्म की हिकमत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के इल्म में आ सके। तो देखिए भाइयों और बहनों, अशरा ज़िलहज में बाल और नाखन वगैरह ना काटने का हुक्म जो है वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब ज़ुल्हज का पहला अशरा शुरू हो जाए और तुम में से किसी का कुर्बानी देने का इरादा हो तो वो बाल, नाखन या खाल का कुछ हिस्सा न काटे जब तक कुर्बानी न दे दे। एक रिवायत में ये सराहत भी मौजूद है कि ज़ुल्हज का चांद तुलू होते ही इन चीज़ों से रुक जाए। इस हदीस की रोशनी में फुक़हाए किराम ने इस अमल को मुस्तहब करार दिया है कि जिसका इरादा कुर्बानी करने का है उसके लिए मुस्तहब है कि वो माह ज़िलहज के आगाज से ही कुर्बानी का जानवर ज़िबा न करने तक जिस्म के किसी उज़व से बाल और नाखून साफ न करे, नीज़ बिला ज़रूरत खाल वगैरह भी न काटे। और ये इस्तिजाब सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनका इरादा कुर्बानी करने का है। अलबत्ता बाज़ अकाबिर फरमाते हैं कि कुर्बानी न करने वाले भी कुर्बानी करने वालों की मुशाबहत इख्तियार करके आम लोगों की कुर्बानी के बाद नाखून और बाल वगैरह काटें तो अल्लाह से उम्मीद है कि वो भी सवाब से महरूम नहीं होंगे। इसमें यह भी मलहूज़ खातिर रखना चाहिए, अगर ज़ेर नाफ और नाखून को 40 दिन से ज़्यादा हो रहे हों तो ऐसी सूरत में उनकी सफाई करना ज़रूरी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस हुक्म की हिकमतें क्या हैं? तो उलमाए मुहक्किकीन ने इसकी 2 हिकमतें बयान फरमाई हैं। पहली हिकमत ये है, बाज़ उलमाए किराम इसकी हिकमत ये जिक्र फरमाते हैं कि इसकी ममानियत हुज्जाज बैतुल्लाह से मुशाबहत के लिए है कि उनके लिए हज के अय्याम में बाल और नाखून वगैरह काटना मना होता है। लिहाजा जो लोग हज पर ना जा सके और कुर्बानी कर रहे हों तो वो भी हुज्जाज कराम की कुछ मुशाबहत इख्तियार कर लें तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला अपनी इस रहमत के कुछ हिस्सा उन्हें भी अता फरमा देंगे जो हुज्जाज बैतुल्लाह पर नाजिल होती है। और इसी के ज़मन में कुर्बानी ना करने वाले भी मुशाबहत इख्तियार कर लें तो वो भी रहमत हक के हकदार बन जाएंगे। ये तोजी हमारे बाज़ अकाबर उलमा से मनकूल है, खुसूसन जो बैतुल्लाह और शायर हज का आशिकाना ज़ौक़ रखते हैं। और ये तोजी अपनी जगह दुरुस्त भी है, लेकिन मुहक्किकीन उलमाए किराम और शुराह हदीस ने इस तोजी पर कलाम किया है, इसलिए कि अगर मकसूद हुज्जाज की मुशाबहत हो तो हुज्जाज कराम के लिए तो सिला हुआ लिबास और खुशबू का इस्तेमाल वगैरह भी ममनू है। अगर मुशाबहत मकसूद होती तो तमाम अहकाम में होती। इसका ये जवाब दिया गया कि मुशाबहत के लिए तमाम उमूर में मुशाबहत जरूरी नहीं होती। रहमत खुदावंदी मुतवज्जे करने के लिए अदना मुनासबत भी काफी है, लेकिन इस पर सवाल होता है कि बाज़ उमूर में ही मुशाबहत काफी थी तो भी बाल, नाखून और जिस्म की खाल वगैरह काटने की ममानियत ही क्यों मुशाबहत इख्तियार की गई? तो एहराम की चादरों और खुशबू की पाबंदी में भी मुशाबहत हो सकती थी। इसलिए मज़कूरा हुक्म की एक और हिकमत बयान की जाती है जो तहकीक के ज्यादा करीब और राजे है। वो ये है कि कुर्बानी का फलसफा अगर समझा जाए
تو در حقیقت قربانی تو جان کی قربانی ہی تھی، جیسا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے واقعے سے معلوم ہوتا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اصل قربانی تو جان نثاری اور جان سپاری کی قربانی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بے پایہ رحمت سے یہ قربانی جان سے ٹال کر مال کی طرف منتقل کی۔ پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مالی قربانی صدقے کی صورت میں مقرر کر دی جاتی، لیکن اس طرح انسان کو اپنی جانی قربانی کی طرف توجہ اور اس کا استحضار نہ ہوتا۔ اس غرض کے لیے ایسی مالی قربانی مقرر کی گئی جس میں جانور قربان کیا جائے، تاکہ مالی قربانی بھی جانی قربانی کی مشابہت موجود ہو، اور معمولی احساس رکھنے والا انسان بھی بوقت قربانی یہ سوچے کہ اس بے زبان جانور کو میں کس لیے قربان کر رہا ہوں، اس کا خون کیوں بہا رہا ہوں۔ جب یہ احساس اس کے اندر پیدا ہوگا تو اسے یہ استحضار ہوگا کہ در حقیقت یہ میرے نفس، میری جان کی قربانی تھی، اللہ تعالیٰ نے اسے میرے مال کی صورت میں قبول کر لیا۔ یوں اسے مقصد اصلی بھی یاد رہے گا اور نفس کی قربانی کے لیے یہ محرک بھی ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے شکر گزاری کا جذبہ بھی بڑھے گا۔ تو اسی طرح اب جب کہ قربانی کا مقصد معلوم اور مستحضر ہوگا تو گویا قربانی کرنے والے نے اپنے آپ کو گناہوں کے وجہ سے عذاب کا مستحق سمجھا کہ میں اس قابل ہوں کہ ہلاک ہو جاؤں اور میری جان اللہ کے لیے قربان ہو جائے، لیکن شریعت نے جان کے فدیہ میں جانور کی قربانی مقرر کر دی، سو یہ جانور انسان کی نیابت میں قربان ہو رہا ہے۔ تو قربانی کے جانور کا ہر جزو قربانی کرنے والے انسان کے ہر جز کا بدلہ ہے، لہذا جس وقت جانور قربانی کے لیے خریدا جائے یا قربانی کے لیے خاص کیا جائے، اس وقت انسانی جسم جس حالت میں ہو، مختص کردہ جانور اس انسانی جسم کے قائم مقام ہو جائے گا، اور جانور قربانی کے لیے خاص کرنے کے بعد جسم کا کوئی جز، ناخن، کھال، نال وغیرہ کاٹ کر کم کر دیا گیا تو گویا مکمل انسانی جسم کے مقابلے میں جانور کی قربانی نہیں ہوگی، جبکہ جانور انسانی جان کا فدیہ قرار پا چکا تھا، لہذا مناسب معلوم ہوا کہ قربانی اور نزول رحمت کے وقت انسانی جسم کا کوئی جزو کم ہو کر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور فیضان الہی کی برکات سے محروم نہ رہے، تاکہ اس کی مکمل فضیلت حاصل ہو اور وہ مکمل طور پر گناہوں سے پاک ہو۔ اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حکم صادر فرمایا۔ اس کے علاوہ ذی الحج مقرر کرنے کی وجہ اس کے لیے قریب ترین کسی زمانے کے تعین کی ضرورت تھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہر شخص اپنا جانور خریدے یا قربانی کے لیے خاص کرے، اسی وقت سے اسے ناخن یا بال کاٹنا منع ہو، لیکن دین اسلام نے زندگی کے ہر معاملے میں نظم و ضبط اور نظام پر زور دیا۔ دین کی عبادات سے لے کر انفرادی اور اجتماعی احکام کو دیکھ لیا جائے تو غور کرنے پر ہر حکم میں نظم و ضبط واضح نظر آئے گا، لہذا نظام کا تقاضا تھا کہ قربانی کرنے والے تمام مسلمانوں کے لیے ایک وقت مقرر کر کے ایک نظم و ضبط قائم کر دیا جائے۔ اس کے لیے ایک قریب ترین مدت یعنی یکم ذی الحج مقرر کی گئی۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھ کر ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔